पुनर्स्थापना हो। ये आम आदमी की सभा है। आज हमारे साथ बात करने के लिए किशोजा दरगाह नवासी और 278 टांडा विधानसभा के प्रत्याशी सैयद गौस अशरफ के भाई हैं। इनसे बात करते हैं कि आखिरकार बहुजन समाज पार्टी में ऐसा क्या है जो उनके पक्ष में आए हैं। बहुजन समाज पार्टी से आप बहुजन समाज पार्टी के लिए आप वोट मांगने आए, ऐसा क्यों? मैं सैयद गौस अशरफ के लिए वोट मांगने आया हूँ। मैंने उसका बचपना भी देखा है, उसकी जवानी भी देखी है और वो ढलती हुई उम्र की तरफ बढ़ा है, यानी एक मैच्योर मर्द बन चुका है। तो मैंने उसकी उस उठती हुई उम्र को भी देखा है, तो उसके अंदर तमाम वो क्वालिटीज मैंने पाई हैं जो एक लीडर के अंदर होनी चाहिए। वो समाज के अंदर रहते हुए, समाज के लोगों के साथ खड़े रहते हुए और उनकी समस्याओं को समझते हुए और उनकी समस्याओं का हल निकालने के लिए वो आदमी जितना कल पुरजोश था उतना ही आज भी है। मैं उसकी ज़ाती क्वालिटीज़ को देखकर मैं उसके सपोर्ट में आया हूँ। पार्टी लेवल क्या होगा, उनकी पार्टी क्या है, वो अपनी जगह पर है। मेरे लिए अहमियत इस बात की है कि मैं गौस अशरफ पर यकीन करता हूँ कि वो 278 को, इस कॉन्स्टिट्यूंसी को, टांडा की और यहाँ के मूल जितने भी निवासी हैं, उनकी मूलभूत जो समस्याएं हैं, जो उनकी प्रॉब्लम्स हैं, मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि सैयद गौस अशरफ बड़ी ईमानदारी से उन समस्याओं का हल निकालेंगे और उनको दूर करने की कोशिश करेंगे। आप बुनकर बाहुल क्षेत्र में हैं और बुनकर बाहुल क्षेत्र समाजवादी पार्टी का गढ़ टांडा है, समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता है। तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि वो सपा को छोड़ करके बसपा को वोट करेगा? अब ये आप कह रहे हैं गढ़ कि ये समाजवादी का गढ़ है, लेकिन रिजल्ट हमने देखा है पिछले 20 सालों का। जब हम पीछे जाते हैं तो एक ही बार यहाँ समाजवादी जीती है। ये ऐसा गढ़ है। तो ये मीडिया की बातें हैं, जिसको चाहें गढ़ कह दें, जिसको कह दें, ये सब नहीं है। बेसिक चीज़ ये है कि यहाँ की पब्लिक किसे अपना नुमाइंदा बनाती है, ठीक है, वही जीतता है। और फिर वो पार्टी के साथ मुंसलिक हो जाए, वो किस पार्टी से है उसका नाम हो जाए, बात अलग है, लेकिन नुमाइंदे के ऊपर यहाँ पर हमेशा वोट हुआ। ये किसी का गढ़ नहीं रहा है। और पहली बार एक ऐसा नुमाइंदा इनके पास आया है जिसको ये पूरे दिल से लड़ा रहे हैं। इस वक्त गौस अशरफ खुद नहीं लड़ रहा है, उससे अवाम लड़ा रही है। जो मैं देख रहा हूँ, जहाँ भी मैं गया हूँ, जो मेरे तासुरात हैं, जो लोगों ने मुझे अपने तासुरात को पेश किया, तो मैं ये कह सकता हूँ कि इस वक्त टांडा कॉन्स्टिट्यूंसी में सारे कैंडिडेट लड़ रहे हैं और गौस अशरफ को यहाँ की आवाम लड़ा रही है। बहुत बड़ा डिफरेंस, कोई गढ़ नहीं है। बुनकर लोगों को सिर्फ फिक्स रेट से मतलब है और उनका कहना है कि जब बसपा की सरकार बन नहीं रही है तो हम वोट काहे खराब करें। भाई, सरकार किसी की भी बनेगी, पॉलिसी एक होती है, वो कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज चेंज हो जाती है क्या? ठीक है ना। मैंने एक बात कही कि लीडर वो होता है जो समस्याओं को उठाए और उस पर आंख में आंख डालकर, चाहे वो सत्ता पक्ष हो चाहे वो विपक्ष में हो, कहीं पर भी बैठा हो, अगर नेता में ये क्वालिटी मौजूद है कि आंखों में आंखें डालकर समस्याओं को उठाए, आवाज उठाए और अपनी नुमाइंदगी को ईमानदारी से करे, तो सारी समस्याएं हल होती हैं। बात इस पर नहीं हो, समस्याएं इस बात पर नहीं होती कि सरकार बने। सरकार तो थी, सारी समस्याएं मौजूद हैं, समस्याएं और बढ़ गई, महंगाई कहीं से कहीं पहुंच गई। तो अगर सरकार, जबकि उसकी ड्यूटी में है कि वो अपने देशवासियों, प्रदेशवासियों की जो समस्याएं हैं उसका निवारण करे, उसे खत्म करे, उन समस्याओं पर गौर व फिक्र करे, उसी हिसाब से स्कीम बनाए। सरकार तो थी, नहीं कर सकी ना, तो अब सरकार किसी की भी आए, अगर उसके अंदर लीडरशिप, 315 एमएलएज हुए, जबकि अपने अपने इलाकों की नुमाइंदगी कर रहे थे, प्रॉब्लम वैसे ही रही। क्यों? क्योंकि आंख में आंख डालकर बात करने वाला कोई नहीं था। मुलायम सिंह यादव मौलाना लोग से मिलने के लिए खुद मदरसा में जाते थे। अब दौर ये है कि उनके यहाँ भी लाइन मौलाना लोग लगाते हैं। तो अब मामला ये है कि मायावती जी मिलने जाती हैं या खुद बुलाती हैं? क्योंकि बहुत स्टेज बड़ी चीज होती है, सब चेहरा दिखने चाहिए। जाहिर सी बात, मुसलमान को अगर जोड़ना है तो धर्म गुरुओं को जोड़ना ही है उनको। देखिए, जहाँ आपने पहली बात कही कि मुलायम सिंह के आज मौलाना लोग पास आते हैं,
ہم کہیں نہیں جائیں گے، ہم کہیں نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے نا، اور نہ ہمیں جانے کی ضرورت ہے، ہمیں کہیں جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہماری جن سے ہے، جن سے ہمارا لینا دینا ہے، جن کے بیچ میں ہم رہتے ہیں اور ہماری زندگی کا اتنا بڑا پیریڈ گزر گیا، وہ یہ عوام ہے۔ یہ ہمارے پاس آتے بھی ہیں، ہم ان کے پاس جاتے بھی ہیں۔ امپورٹنس ہمارے لیے یہ ہے، ہمارے لیے امپورٹنس یہ نہیں کہ ملائم سنگھ میرے پاس آتے ہیں، مایاوتی جی میرے پاس آتی ہیں، یا کوئی اور لیڈر میرے پاس آتا ہے، یا میں اس کے پاس، یہ میرے لیے امپورٹنس نہیں۔ ایک لاسٹ سوال کہ چوٹھا درگاہ میں جس طرح سے دیکھا جائے تو کوئی چیزوں کے لیے بہت विरोध ہے، مطلب اتنا विरोध ہے کہ میڈیا میں کھل کر کے بولتے ہیں۔ دیکھیے، جب کوئی فیلڈ میں نکلتا ہے، اور ایک بات اچھی طرح سے جان لو کہ جب کوئی کام کرتا ہے تو مخالفت اسی کی ہوتی ہے، جو کوئی کام نہیں کرتا پھر اس مخالفت کس بات کی ہوتی ہے؟ تو جو کام کرتا ہے، جو نمائندگی کرتا ہے، جو انصاف کی لڑائی لڑتا ہے، تو اسی کے پیچھے کچھ لوگ پڑتے ہیں جو کوئی کام نہیں کرتے، جو صرف حرام خوری کر کے اپنی زندگی چلانا چاہتے ہیں۔ تو جب کام کرنے والا ان کے سامنے آتا ہے تو ان کے تمام تر منصوبوں کو ٹھیس پہنچتی ہے، تو ان کے پاس کچھ نہیں بچتا سوائے مخالفت کرنے کے، وگرنہ اگر وہ کام کرتے تو شاید انہیں مخالفت کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ ساتھی بن جاتے، وہ اس کام کو اور بہتر کر سکتے تھے اگر کسی کام میں کوئی کمی تھی۔ لیکن مخالفت وہی لوگ کرتے ہیں جن کے پاس کرنے کے لیے کوئی کام نہیں ہوتا، وہ صرف بیٹھ کر کھانا چاہتے ہیں، اختلاف کر کے اپنی روٹیاں سیکنا چاہتے ہیں۔ ایسے چند افراد اس کانسٹیٹیوشنسی میں گھوم رہے ہیں جنہیں یہاں کی جنتا نے پوری طرح سے نکار دیا ہے۔ روز وہ ویڈیو ڈالیں، روز وہ وائرل کریں، ان کی آواز انہی کے 10-15 لوگوں تک محدود ہے۔ یہاں کی کانسٹیٹیوشنسی میں بسنے والے کسی بھی ووٹر کے کانوں میں وہ بات پہنچتی تو وہ رن آؤٹ کر دیتا یہ کہتے ہوئے، ارے یہ تو حاسدوں کا گروہ ہے، یہ تو مخالفوں گروہ، یہ یہی کریں گے کیونکہ ان کے پاس کوئی کام نہیں۔ ایک لاسٹ، سماجوادی پارٹی کے مکھیا اکھلیش یادو جتنا سمان امبیڈکر نگر کے سید غوث اشرف کو دیتے تھے، تو ایسا جب ٹکٹ نہیں ملا، ٹکٹ چلا گیا مطلب غیر مسلم میں، مسلم باؤل چھیتر ہونے کی وجہ سے، تو اتنی جلدی پارٹی کو چھوڑنا کہاں تک صحیح تھا؟ یہ سمجھانا ضروری ہے، یہ سمجھانا ضروری ہے۔ آپ نے تو سوال ہی آپ کا جواب دے رہا ہے، خود ہی آپ کا سوال ہی جواب دے رہا ہے کہ وہ نہیں کہ ہم لوگ دیکھے ہیں سمان اگر یہاں کی جنتا کو وہ دیتے، واقعی سمان تھا اور سمان وہ دینا چاہتے، انہیں سمان دینا چاہیے تھا۔ ہم بھی امید کرتے تھے کہ وہ یہاں کی جنتا کو سمان دیں گے، ٹھیک ہے، انہوں نے نہیں دیا اپنے رزلٹ، جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ انہوں نے یہاں کی جنتا کو سمان نہیں دیا، ان کے احساسات کو انہوں نے محسوس نہیں کیا، ان کے جذبات کی ان کی نظروں میں کوئی قدر نہیں تھی، سب کو انہوں نے رن آؤٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ تو لامحالہ اس کا جواب تو جانا چاہیے کہ آپ کے جذبات بدل گئے ہیں پر ہمارے نہیں بدلے، میدانی لوگ ہیں، میدان میں آ کے بات کرنے والے لوگ ہیں، چھوٹا کھڑکی نہیں ڈھونڈتے کہ کھڑکی سے گھس کے جا کے اپنا کام نکال لیں گے۔ ہمیں اقتدار نہیں چاہیے، ہم پاور کی لڑائی نہیں لڑ رہے ہیں، ہم حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں، ہم انصاف کی بات کرنے کے لیے باہر نکلے۔ اگر صرف اپنے ایڈجسٹمنٹ اور اپنے ایم ایل اے اور ایم ایل سی بننے کی بات ہوتی خالی، تو ہم بھی وہی راستہ اختیار کرتے، پچھلا دروازہ ڈھونڈتے جس کا نام ایڈجسٹمنٹ رکھا گیا ہے، ہم بھی وہی کرتے۔ لیکن ہم اس کے جذبات کو، یہاں کی ٹانڈا کانسٹیٹیونسی کے لوگوں کے احساسات کی لڑائی کون لڑے گا؟ ہم میدانی آدمی ہیں، ان کے احساس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کی سمسیاؤں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو ان کی جو پسند ہوگی ہم وہی کام کریں گے۔ تو ٹانڈا کانسٹیٹیونسی کی تمام ووٹرز کی یہ پسند تھی کہ غوث اشرف باہر نکل کے آئے، ہم کو جو ہے نکارا گیا ہے، تو ہم اس بار اس سیٹ پر ہم نکار دیں گے اس فیصلے کو۔ تو یہ تھے ہمارے ساتھ مولانا سید محمد اشرف، ان کا صاف طور پہ کہنا ہے کہ بسپا کو ووٹ کریں اور ساری سمسیا بسپا کی سرکار میں ہی ختم ہو سکتی ہے۔ عدنان احمد، چی نیوز، ٹانڈا، امبیڈکر نگر۔